अस्सलाम वालेकुम। कब क्या हुआ के साथ मैं हूं शहजाद इकबाल। नाज़रीन, कभी सुनते थे कि पाकिस्तान पाक लोगों की सरजमीन है, लेकिन अब इस मुल्क को चंद साल से टिक टाकर्स और उनके लिबरल ठाकर्स ने यरगमाल बना रखा है। ये लिबरल ठाकर इतने ताकतवर हैं कि टिक टाकर्स पर पाबंदी लगती है तो ये पाबंदी तक उठवा लेते हैं। बदकिस्मती से पाकिस्तान का माशरा पिछली कुछ दहाइयों से एक ऐसी अफरा तफरी का शिकार रहा है जिसमें पैदा होने वाले मसाइल का बयान करना, मज़ा लेना और फिर निज़ाम और कानून का लबादा ओढ़ कर सो जाना दस्तूर बनता जा रहा है। बात करप्शन की कहानियों की हो, अखलाकियात की हो या मजहबी इंतहा पसंदी की, हर मामले पर पहले शोर व गुगा होता है, फिर आर्गूमेंट और काउंटर आर्गूमेंट आते हैं और फिर खामोशी आम हो जाती है। हमने रातों रात ग्रेटर इकबाल पार्क तो बना लिए, लेकिन कौम को ग्रेट बनाने की सोच किसी को नहीं आई। इस तारीखी मकाम पर जहां मुसलमानान पाक व हिंद ने आज से 81 साल पहले करारदाद पाकिस्तान की सूरत में तारीख लिखी थी, वहीं पर आज उन्हीं के बच्चों ने एक ऐसी तारीख रकम कर दी कि लाहौर तो लाहौर, पाकिस्तान के रहने वाला हर बाज़मीर शख्स का सर शर्म से उस वक्त झुक गया जब उसने ये देखा कि किस तरह एक टिक टॉकर लड़की से 400 इंसान नुमा दरिंदे बदसलूकी कर रहे हैं, इसकी तजलील कर रहे हैं और मीडिया पाकिस्तानी माशरे के बेहिस होने और मुर्दा होने पर फातिहा पढ़ रहा है। चंद दिन पहले यही मीडिया रावलपिंडी के उस्मान मिर्जा के पीछे नाजियाना लेकर पड़ा हुआ था। फिर नूर मुकद्दम केस में तो सवाए नूर का बरहना जिस्म दिखाने के मीडिया ने जाहिर जाफर को दरिंदगी का नमूना साबित कर दिया था। मैं अमूमन ऐसे वाक़यात पर रायज़नी नहीं करता हूँ क्योंकि यह बड़ा हसास मामला होता है और मुतासरा शख्स और उसके ख़ानदान के साथ जो बीत रही होती है उस पर बार बार बात करने से उन्हें ज़्यादा तकलीफ़ होती है। लेकिन मसला ये है कि मीडिया पर शोर शराबा बर्पा करने वाले ये लिबरल्स इन किरदारों को सज़ा दिलवाने में कभी भी इतने फ़ाल नहीं होते जितना ऐसे वाक़यात को बढ़ाने और सोशल मीडिया पर उठाने में रोल प्ले करते हैं। उन्हें इस पर बात करना इस लिहाज से भी अच्छा लगता है कि मुतासरा किरदार को या तो सोसाइटी जानती है या उस सोसाइटी में उनका ख़ास स्टेटस होता है, वरना तंग व तारीख गलियों और छोटे घरों में रहने वाले छोटे लोगों के साथ ऐसा कुछ होता है तो इनकी आवाज़ नहीं निकलती। एक मखसूस सिंफ के साथ ज़्यादती होती है तो वो ही उनको क्यों नज़र आती है? क्या किसी दूसरी सिंफ के साथ ज़्यादती नहीं हो सकती? इन लिबरल्स के अखलाकियात का तराजू आखिर हमेशा एक तरफ ही क्यों झुका रहता है? यहाँ सवाल ये भी पैदा होता है कि ऐसे हसास नोयत के वाक़यात ऊपर तले क्यों होते हैं? एक वाक़े की बाज़ ख़त्म नहीं होती तो कोई दूसरा वाक़या ख़बरों में जगह बना लेता है और इनकी हसासियत मुलाहिज़ा फरमाइए। उस्मान मिर्ज़ा केस एक पूरी प्लानिंग के साथ एक एलीट उबाशों का मुनज़्ज़म गिरोह, नूर मुकद्दम केस ताने बाने डार्क वेबसाइट से मिलते हैं, कायद-ए-आज़म की यादगार के सामने फहश फ़ोटोग्राफ़ी, राब्ते हमजिन्स परस्ती ग्रुप और औरत मार्च के मुंतज़मीन से, और अब ये टिक टाकर का वबीला जिसने ख़ुद अपने फॉलोअर्स को अपनी रिकॉर्डिंग में बुलाया, सेल्फियों तक वो सब इंजॉय कर रही थी और अपनी फॉलोअर्स का दिल रख रही थी। ये भी कहा गया कि वो इन्हें फ्लाइंग किस भी कर रही थी। एक ऐसे हजूम में जो आपकी टिकटॉक की पोस्ट को एंजॉय करता और फॉलो करता है, उसकी जहनीत भी तो वही होगी जो टिकटॉकर अपनी खट्टी मीठी वीडियो में दिखाती रहती है। हजूम ने जो किया गलत किया, उन्हें इसकी सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए, लेकिन आप जब उन्हें मौका देंगे और वो इस मौके को सुनहरी मौका समझेंगे तो फिर उन्हें बिफरने और अखलाकियात की दीवारें फैलाने से कोई नहीं रोक सकता। इसलिए असूलन गिला इस तरह तो बनता भी नहीं है। हमारा माशरा सऊदी अरब या ईरान जैसा नहीं है क्योंकि वहाँ कानून है तो उस पर अमल भी होता है। गुनाह को लज्जत नहीं समझा जाता। जो ऐसा समझते हैं तो उन्हें उसकी सज़ा के तौर पर कीमत चुकानी पड़ती है। हमारे यहाँ गुनाह को लजीज से लजीज तर बनाने का सामान पैदा किया जा रहा है। 400 अफराद की गिनती का होश रखने वाली टिक टाकर और उसकी टीम को क्या उस वक्त ये होश नहीं था कि वो क्यों खलंडरे नौजवानों को जोश दिलवा रही थी? मुंह में लंबे लंबे बाजे लिए जब ये सरफिरे फेफड़ों की पूरी ताकत से शोर मचा रहे थे और ऊपर से टिक टाकर की टीम ज़्यादा से ज़्यादा व्यूवर्स लेने और फॉलोअर्स बनाने के चक्कर में जब ऐसी हरकतें करेगी तो आज़ादी का जश्न मनाने वालों को हवस का जश्न मनाने में देर नहीं लगती। इससे कसूरवार कोई एक नहीं, दोनों हैं। आखिर क्या वजह है कि ग्रेटर इकबाल पार्क में आए दूसरी खवातीन को हजूम ने टारगेट नहीं किया? एक आध वीडियो मजीद आ रही है लेकिन ये माशरे का अमूमी मिजाज नहीं है। और 14 अगस्त का ये वाक़या 14 अगस्त ही को सामने क्यों नहीं आया? 18 अगस्त को वायरल क्यों किया गया?
یہ وہ سوالات ہیں جو لوگ پوچھتے ہیں، فون کر کے پوچھ رہے ہیں اور بالمشافہ بھی سوال کر رہے ہیں، کیونکہ معاشرے میں دونوں طرح کی سوچ کے افراد موجود ہیں۔ اس کے باوجود جہاں قوم کی اتنی توانائی اور میڈیا کا اتنا زور لگ رہا ہے، حکومت اور ادارے مارے پھر رہے ہیں۔ ظلم کا شکار ہونے والی ہوا کی یہ بیٹی، جس کا میں دانستہ نام نہیں لے رہا، اس کی ٹیم ضرور اپنے فالوورز اور ویورز انجوائے کر رہی ہوگی، کیونکہ کل تک اس ٹک ٹاکر کو اگر 1000 افراد جانتے تھے، آج 1 کروڑ جان چکے ہیں۔ لیکن اس دھن چکر کا ایک پہلو جو زیادہ روشن ہے وہ یہ ہے، ہمارا بحیثیت قوم یہ کردار کبھی نہیں رہا۔ یہ کارروائیاں ایک منظم سازشی ٹولے کی کارگزاری ہے اور اسی گروپ کو ہی دھیرے دھیرے بے نقاب کیا جا رہا ہے۔ ان کے تانے بانے سامنے آ رہے ہیں اور یہ اپنی ہوس اور لالچ کے جال میں پھنسے ہیں۔ لیکن پاکستانی قوم تو وہ قوم ہے جو ایسے ہر واقعے پر احتجاج کرتی ہے، ذمہ داروں سے سوال پوچھتی ہے، انصاف کا تقاضا کرتی ہے، سزاوار کو سزا دینے کی آواز بلند کرتی ہے، اور یہ قوم اپنے گریبان میں بھی جھانکتی ہے کہ کہیں اس سے تو کہیں پر کوئی غلطی نہیں ہو گئی۔ لیکن جناب، سر تو شرم سے ان کے جھکنے چاہیے جو ایسے واقعات کو روکنے پر قدرت رکھتے ہیں، جن کے پاس اختیار ہے اور آئین و قانون کی طاقت ہے۔ کل اگر 100 بچوں کے قاتل جاوید اقبال کو سرعام پھانسی دی ہوتی، قصور کیس کے مجرم نشان عبرت بنے ہوتے، زینب کیس پر بننے والے قوانین کا بھرپور اطلاق ہو رہا ہوتا، موٹر وے کیس کا مجرم کہیں لٹکا ہوتا، مدارس میں لٹنے والے بچوں کے مجرموں پر اسی قرآن پاک کی سزاؤں کا اطلاق ہوا ہوتا، تو یوں ماں باپ کو کچرا کنڈیوں اور کھیتوں سے اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کی لاشیں نہ اٹھانا پڑتی، اور عثمان مرزا جیسے ہوس پرستوں کا شریک ملزم ضمانت پر رہا نہ ہو پاتے۔ یہاں پر حکومت کی بات کروں تو ریاست مدینہ کی مثل ریاست بنانے کی دعوے دار تحریک انصاف کا انصاف 3 سال بعد بھی عمل کا متقاضی ہے۔ انصاف صرف وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے نوٹس لینے سے نہیں ملتا، انصاف وہ ہوتا ہے جو فوری ہو، نظر آئے اور باعث عبرت ہو۔ اگر ایسا نہ ہو سکے تو کم از کم اتنا ضروری کریں کہ مدینہ کی مقدس ترین ریاست کا نام اپنے سیاسی ایجنڈے کے لیے لینا بند کر دیں۔ اب بھی وقت حکومت، میڈیا اور عوام سب کو سنجیدگی سے ایسے منظم قسم کی سازشوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے جو عوام میں بے چینی اور میڈیا میں ہیجان پیدا کر دیتی ہے۔ ٹک ٹاکر ایپ پر پابندی لگانے کی ایک وجہ ان کے ذریعے غیر اخلاقی رجحانات کو پروان چڑھانے سے روکنا بھی تھا۔ ایک اور ٹک ٹاکر جو ٹک ٹاک کی اسکرین سے اتنی مشہور ہوئی کہ بڑی اسکرین پر بھی چھا گئی، کبھی وہ وزارت خارجہ کے آفس میں گھس جاتی ہے، کبھی مفتی کبھی سے رومانس لڑاتی ہے، اور کبھی سندھ اسمبلی کے اہم وزیر سے شادی کا کہہ کر شہرت حاصل کرتی ہے۔ اور ان تمام واقعات میں میڈیا کا ہیجان اور ہر دوسرے شخص کے لیے عوامی کٹہرے کا انتظام۔ لگتا ہے کہ قوم کے لیے بس یہی ایک کام رہ گیا ہے کہ ٹک ٹاکر کیا کر رہے ہیں، بھلے وہ ٹھیک ہو یا ٹھیک نہ ہو، لیکن ٹک ٹاک دیکھنے کا نشہ ضرور روز پورا کرنا ہے، اور رہی صحیح کسر ہمارا میڈیا پورا کر دیتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ آزاد میڈیا کا کام اگر اسی طرح کی ہیجان انگیزی پیدا کرنا رہ گیا ہے تو پھر حکومت کو قومی مفاد میں کچھ اصول لازماً وضع کرنے چاہیے۔ آخر کب تک یہ چند ٹک ٹاکر ٹھاکر بن کر قومی عزت کو نیلام کرتے رہیں گے؟ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے ہم وطنوں کا خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ وارث۔